अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। जब हम हंसी खुशी ज़िंदगी बिता रहे होते हैं, जब खुशियाँ हमारे आंगन में डेरा डाल देती हैं, तो हमारे बहुत सारे दुश्मन बन जाते हैं, हमारे खुशियों से जलने वाले, हमारे तरक्कियों से जलने वाले। तो आज हम आपको एक ऐसा अमल बताएंगे जिससे हमें हमारे दुश्मन से छुटकारा मिल जाएगा। आपके दुश्मन चाहे जितनी कोशिश कर लें, आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। तो अमल कुछ यूँ है, ये 2 रकात नमाज नफल हाजत के पढ़ें और सलाम फेरने के बाद 1 तस्बीह अल कादिरों की पढ़ें। अल्लाह ताला दुश्मन को जलील व रुस्वा फरमा देंगे अगर हक पर होगा, और इज्जत और शान और शौकत और क़ुव्वत के अलावा उसी इबादत करने की तौफीक भी देंगे। उसका बातिन रोशन हो जाएगा और उसका दिल आपकी तरफ से साफ़ हो जाएगा, आपसे दुश्मनी ख़त्म हो जाएगी। आपको देखकर जो जलन होता था, उसका जलन ख़त्म हो जाएगा। और अल्लाह पाक से ये दुआ करें, ऐ अल्लाह पाक, मेरे सब मामले तेरे सामने आया है। मैं कुछ भी करूं, कुछ भी कहूं, तो हर बात से तू बखूबी आगाह है। तू मेरे मसाइल भी जानता है और मेरे वसाइल भी जानता है। ऐ अल्लाह पाक, मैं बहुत कमज़ोर हूं और मेरी ख्वाहिशें मेरे वसाइल और मेरी ताकत से बहुत ज़्यादा है। मैं जब भी किसी काम के लिए फ़ैसला करती हूँ, उसके अंजाम से बेखबर होती हूँ, लेकिन तो उसके अंजाम से वाकिफ़ होता है। ऐ अल्लाह पाक, हर मामला में मेरी मदद फरमा, मेरे दुश्मनों से मुझे नजात दिला, उनके दिलों में मेरे लिए मोहब्बत पैदा कर दे और मेरे हर उस फ़ैसले को मेरे लिए आसान कर दे जिसका अंजाम मेरे लिए बेहतर है, और हर उस काम से मुझे दूर रख जिसका अंजाम बेहतर नहीं और जो मेरी मुश्किलात में इजाफ़ा करे। ऐ अल्लाह पाक, मेरे लिए आसमान से आसानियाँ और बरकतें नाजिल फरमा और हर लम्हा मेरा हामी नासिर हो जा। दुनिया के सब सखी, सब बादशाह मांगने वालों से तंग आ जाते हैं और दे दे कर थक जाते हैं। ऐ अल्लाह, एक तो ही अकेला ऐसा है जो मांगने वालों से तंग नहीं आता और दे दे कर कभी नहीं थकता। ऐ अल्लाह, तो इससे जितना मांगे तो उतना खुश हो जाता है। दुनिया के सब सखी अफराद और बादशाहों के दरवाज़े एक ख़ास वक्त के बाद बंद हो जाते हैं, लेकिन तो वह शहंशाह है जिसके दरवाज़े मांगने वालों के लिए हर लम्हा और हर वक्त खुले रहते हैं। ऐ अल्लाह, दुनिया के सब लोग अपने औकात के मुताबिक देते हैं, लेकिन तो वाहिद है जो कि अपने शान के मुताबिक अता करता है। ऐ अल्लाह पाक, मैं तुझसे अपने लिए, अपने सब भाइयों बहनों, वालिदैन, दोस्त, अहबाब और सारी उम्मत मुस्लिमा के लिए खैर व बरकत और भलाई का सवाल करती हूँ। ऐ अल्लाह पाक, हमें दुनिया व आखिरत की तमाम भलाइयाँ अता कर और हमें जहन्नम के अजाब से बचा। ऐ अल्लाह, नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल पर और उनकी पैरवी करने वाले सब मुसलमानों पर रहमत व बरकत नाजिल फरमा। ऐ मेरे रब, बेशक गुनाहों से बचने की ताकत और नेकी करने की तौफीक सिर्फ तेरी ही मदद से है। ऐ अल्लाह, मेरी बदहाली हद से गुजर गई है, मेरे नेक अमाल कम हैं और दुनियावी ताल्लुकात के बोझ ने मुझको दबा रखा है। मेरी उम्मीदों की दराजी ने मुझे नफ़ा से महरूम कर रखा है। दुनिया ने अपनी झूठी चमक दमक से मुझे धोखा दिया हुआ है और मेरे नफ्स ने मुझे मेरे गुनाहों और मेरी टाल मटोल के बाइस फरेब दे रखा है। या अल्लाह, ज़िंदगी के हर लम्हा में मेरी मदद फरमा, मुझे अपने शरीर नफ्स की शरारतों से बचा, मुझे शैतान के चंगुलों से रिहाई दिला। या अल्लाह, मैं बहुत कमज़ोर हूँ, बहुत पस्त हूँ,
میرے لیے یہ تیری مدد کے بغیر ممکن نہیں ہے کہ میں شیطان سے بچ سکوں۔ یا اللہ مجھے پرسکون، صاف ستھری اور پاکیزہ زندگی عطا کر، اور مجھ پر یہ کرم بھی کر کہ میں ہر لمحہ تیری نافرمانی سے بچ سکوں۔ اے میرے انتہائی مہربان رب، تو جسے چاہے عزت دے اور جسے چاہے ذلیل کرے، تیرے ہی ہاتھ میں سب بھلائی ہے۔ میں تجھ سے ہر قسم کی بھلائی اور خیر کا طلبگار ہوں۔ یا اللہ میری اس دعا کو مجھ سمیت ہر مسلمان کے حق میں قبول فرما۔ اے اللہ پاک، میں تجھ سے پاک دامنی کا سوال کرتی ہوں۔ اے اللہ پاک، اپنے فضل و کرم اور رحمت سے مجھے بچا ایسی محفل سے جس میں تیری نافرمانی ہو، ایسے لوگوں سے جو تیری نافرمان ہوں، اور ایسی باتوں سے جو تجھ کو ناپسند ہو، ایسے عمل سے جو تجھ سے دور لے جائے۔ اے اللہ پاک، مجھ کو عطا کر ایسے دوست اور وہ لوگ جو خود نیک ہو اور مجھے بھی نیکی کی طرف لے جائیں، جو تیرے پسندیدہ ہوں، اور ان کی وجہ سے مجھے بھی تیرے پسندیدہ میں شامل ہو جاؤں میں بھی۔ اے اللہ پاک، مجھے ایک لمحہ بھی میرے شریر نفس کے سپرد نہ کرنا، مجھے ہمیشہ اپنے ہر وقت اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ اے اللہ پاک، ہر لمحہ میری مدد فرما کہ میں تیرا بہترین ذکر کر سکوں، تیری نعمتوں اور عطاؤں پر تیرے شایان شان تیرا شکر کر سکوں اور تیری اچھی طرح عبادت کر سکوں۔ اے اللہ، جب میں تھک جاؤں تو مجھے آرام پہنچانا، جب مشکلیں بڑھ جائیں تو آسانی بن جانا، جب میں کمزور پڑ جاؤں تو میری طاقت بن جانا، جب میں دکھ اور تکلیف میں ہوں تو میرا مرہم بن جانا، جب میں مایوس ہو جاؤں تو میرا بھروسہ اور یقین بن جانا، جب میں بھوک سے نڈھال ہو جاؤں تو میری غذا بن جانا، جب ہر طرف سے بے چینیاں بڑھ جائیں تو میرا سکون بن جانا، جب میرے اندر مایوسی کا اندھیرا بڑھنے لگے تو امید کی روشنی بن جانا، اور جب ہر چیز ناممکن ہو جائے تو ہر چیز کو میرے لیے ممکن بنانا۔ اے اللہ، ہم عاجز بندے تیری پاکی بیان کرتے ہیں اور تیرے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں۔ اے ہمارے دلوں کو اخلاص کے ساتھ اپنے دین کی طرف پھیر دے۔ اے اللہ، ہمارے صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے۔ اے اللہ ہم کو پکا اور سچا مسلمان بنا دے۔ اے اللہ، ہماری مشکلات کو آسان فرما دے۔ اے اللہ، ہم کو اسلام پر استقامت نصیب فرما۔ اے اللہ، ہم سے راضی ہو جا، ہم کو شیطان اور نفس کے شر سے بچا۔ اے اللہ، ایمان کے ساتھ خاتمہ نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمارے قدموں کو صراط مستقیم پر قائم رہنے والا بنا دے۔ اے اللہ، اپنی رضا پر راضی رہنے کی توفیق دے۔ اے اللہ، اپنی خاص رحمت نازل فرما اور اپنے قہر و غضب سے بچا لے۔ اے اللہ، قیامت کی رسوائی سے بچا لینا۔ اے اللہ، اپنے عرش کے سایہ میں جگہ عنایت فرمانا، قیامت کے روز اپنا دیدار نصیب فرمانا۔ اے اللہ، قبر کے اندھیرے اور عذاب سے بچانا، منکر و نکیر کے سوالات کے وقت ہماری مدد فرمانا، ہمارا نامہ اعمال ہمارے دائیں ہاتھ میں دینا۔ آمین یا رب العالمین۔ آپ بھی ایسے دعا کریں گے تو آپ کی زندگی بالکل پرسکون ہو جائے گی انشاءاللہ۔